खलक़ अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल्लज़ी अरसलह अल्लज़ी अरसलहु बिलहक्कि मुबश्शिरन व नज़ीरा वदाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही वसिराजन मुनीरा। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वहाज़ा सिरातु रब्बिका मुस्तक़ीमा क़द फ़स्सलनल आयाति लिक़ौमिन यज़्ज़क्करून। लहुम दारुस्सलामि इंद रब्बिहिम वहुवा वलियुहुम बिमा यअमलून। वअन अनस रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला इन्ना लिल्लाहि अहलीन मिनन नास। क़ालू मन हुम या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क़ाल अहलुल क़ुरआनि हुम अहलुल्लाहि व ख़ास्सतुहु औ कमा क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाज़िरीन मुहतरम, द्रनो ख़्वगो इज़्ज़तमंदो उलमाए किरामो, अल्लाह ग्रान और अल्लाह बदीन मयन तुलबाए इज़ाम बाकी टोल द अल्लाह द किताब पर निस्बत द अल्लाह द रज़ा पर गरज द अल्लाह दी कोरला रागली द अल्लाह मिलमनो ज़माना मख की उलमाए किरामो तासु सरा द क़ुरआन और सुन्नत मुनासिब मुआफ़िक़ द मौक़े मुताबिक ख़बर उकड़े। ज़हक़ीर फ़क़ीरुम दी वक़्त मामूरिम चिस्ता सोड़ांदी सक़द्री लब कुशाई द क़ुरआन और सुन्नत पर अणा की हुक्म दुआओं के चिमा नाची सरा मईयत ख़ासा द अल्लाह रब्बुल आलमीन शामिल हाल गर्जी और ज़मंग दा हाज़िरी बारगाह ला यज़ा रब्बुल आलमीन की कबूल और मंजूर शी। ज़मंग द पारा
बल्कि टूल उम्मत द पारा पदर द अल्लाह की द सआदत निजात द भलाए और द खैर और द फलाह सबब गर्जी मंगची कम दौर की दी वक़्त सरा जिंदगी दी दौर और दी ज़मानी ता हुई चापेरा द फितनों सैलाब दे मुख्तलिफ के मुख्तलिफो दावो सरा आए रोज़ मुतअद्दद फितनी सर पुरतकई ब्यापदी दौर की दी ईमानों हिफाजत डेर मुश्किल दे दो किस्म खलक दी यौ ज़मंग दोस्तान दी यौ ज़मंग दुश्मनान दी दहर चा ताल्लुक़ दी दो किस्म खल्क़ सरा राजी दहर इंसान और दहर बंदा प दुनिया की स दोस्तान वी स दुश्मनान वी दोस्त आगवी चागस्ता प खुशाले खुशालीगी स्ता खैर लटई स्ता कामयाबी लटई स्ता फ़ायदा और नफ़ा लटई स्ता पतावान नुकसान खुसरान शर खफगान खपकी दत दोस्त वी लिखीगी दत रूर वी लिखीगी दत खैर ख्वा वी लिखीगी यो आ गई चागस्ता प गटा खपकीगी पतावान खुशालीगी स्ता प कामयाबे खपकीगी प नाकामे खुशालीगी पताई खैर न पिरजू कीगी और शर वाड़ी दत दुश्मन वी लिखीगी उखियार सड़े आगा दे ची दुनिया की खपल दोस्त दुश्मन उपी जनी और दोस्त की बियापदी खैरू न तरला सकी दुश्मन न जान बच कियो प नजर द दुश्मने वर तो उगूरी शर और तावान और नुकसान न जान बच की दा अक़लमंद सड़े दे दा उखियार सड़े दे दा दाना दे कुरान करीम तफसीलुम कई इजमालन मुख्तसरन हम जिक्र कई और अल्लाह बंदीगानो इन्न शैतान लकुम अदुव्वुन फत्तखिज़ूहु अदुव्वा शैतान स्तासु दुश्मन दे प दुश्मने ऊनी से द दुश्मन प नजर वर तो उगोरे एतमाद पे मकवे ताबेदारी मकवे लारा द शयातीन मखपलवे वरना कंदी द हलाकत तब गुर्जी गए शैतान बतासु लदा दुनिया डौली कई खेस्त कई मुज़य्यन कई और ददी दुनिया द हुस्न व जमाल प जाल की बमुरागी रही ला तगुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया वला यगुर्रन्नकुम बिल्लाहिल गरूर गोरे धोखा मोन की दे दुनिया दा जिंदगी धोखा मोन की दा अल्लाह पबारक के धोखाबाज शैतान दी शयातीन तक इंसी दी और के जिन्नी दी प नजर द दुश्मने कतल दा अक़लमंदी दा उखियारतिया द कुरान करीम इख्तिताम पदी उन्वान की कुरान ची ख़त्मी की सूरे अन्नास पदी की द खन्नास वसवास काग़ मिनल जिन्नवी और वन्नासवी दागन पनाही द अल्लाह पे इमदाद और द अल्लाह पे मईयत खासा और नुसरत गुफ्ते शवेदा या अल्लाह दीनम बच की दा ज़मन दुश्मन दे
د جال کی گیر نشو، عاجزان یو، بندگان یو، بے وسع تشلاسی، لیکن استاد حبیب امتیان یو. اے اللہ منگا د دشمن د جال نو ساتا. قرآن چی ختمی گی دا خبر استا پا ذہن کی دینو تابا گٹی پلا، خیر پلا، نفی پلا، کامیابی پلا، جنت پلا، اللہ پلا رابلی. سورہ یونس کی اللہ واللہ یدعو الى دار وے اللہ اللہ خیر غواړي د بند، یرید الله بکم ولا یرید بکم العسر. الله مین دې په بند د بنده په شر تاوان نقصان خپکی. مهربان دې، رحیم دې، بیا داسې کریم دې چې ته د هغه د دشمن تابعداري کې هغه در باندې رحم کرم بندی نه. بد نظری کې، بد گوئی کې سندری اوري، الله د قانون خلاف قطع نظر د دینه چې دا په ګناهونو کې ستړی دی، دا په نافرمانۍ کې ستړی دی، دا په بدکارو کې ستړی دی، دا په بدماشۍ کې ستړی دی، دا په حرامو کې ستړی شوی دی. هر څه چې کړي دي بیا هم زما بنده دی، بیا هم زما بنده دی. آرام دما راحت پکار دی. که چرته دا خوب نه وي دا انسانان به انسانان نه وي، دا به ټول زناور لیونی شوي. څومره مهربان دی الله، څومره مهربان دی الله. هغه مین دی په خپل بنده. حجاج ابن یوسف مړ کیږي، زنقدن دی، سلګی دی، ظالم دی، ډیر ظلمونه یې کړي. مور ورته ناسته رجاړي. د چې سترګې پورته کړي د ابۍ اوښکې ولیدلې وي، ابۍ ولي جاړي که نن زمرم سبا به ته مرې، دا ټوله دنیا به مړه کېږي. حوصله وکړه. حجاج ته مور وایي بچیه په دې نه جاړم چې مرګ دله راغی او را روان دی، جاړم په دې چې ظلمونه ګناهونه دې ډېر کړي دي، اوس د الله په در کې بستا پیشي نو سبا کیږي. اوس بتانا تپوس کیږي، تا سره به احتساب او حساب کیږي. ما سره دا غم دی چې زما د زړه ټوکړی خو ډېر ګناهونه او ظلمونه دي کړي دي، اوس به کیږي څه تا سره. دی په دې زنقدن کې خپلې مور ته وایي بیموری او تپوس در نکوم که الله زما فیصله تعالی پلاس کی درکړه چې د حجاج مور د حجاج فیصله تو کا نو تب ما جهنم ته غورځه که جنت تب می بیاي. ای بچیا کار سور لوی ظالم نو زما خود زړه ټوټه زما پتا اور چرته پیرزو کیږي، زه خو تا جهنم کې نشم لیدلی، زبویم زویا سترگی پٹی که جنت تلاش. وی خمور نوس واورا دا خستا سوچ دے، دا خستا مینا دا خستا محبت و مودت دے، دا ستا زما سر رشتہ دا. خو خبری کمال اللہ رب العزت دا واک راکی، دا اختیار راکی چې زه حجاج ستا خوخه ده، ستا فیصله ستا مورو کی که زه وکم، زه به یم الله مور به را سره زیاتې وکړي، زما فیصله ته وکړه. ته خو د مور نه زیات په بنده مینې. زوی چې نافرمانۍ مور ته مخ واړئ، زما بچی نه دی زه نه بخم. یو صحابي دی زنقدن دی،
سخت پی اوږده شوه صحابه نبی علیہ السلام لرال زمونږ ملګری دی ذوالقرنین سختي اوږدې شو الله حبیب تشریف راوړو د هغه دا تکلیف یې ولید تپوس یې وکړو په ده د چا قرضه خو نشته د الله حبیب د هیچا قرضه پې نشته ای ښه مور پلار یې شته وایي مور یې شته خو خفه ده تې هله رایولی دا د مور حق راگیر کړی دی د مور حق راگیر کړی دی دا بی راوستلی شوه دا مور چې راله نبی علیہ السلام ورته ستا زوی په تکلیف کې دی معافې که چې دا تکلیف را لنډ شي هغه ډېر دل برداشته وه مور دا خو مور ده ډېره خفه وه وی زه خو یې نه بخم زه خو یې نه بخم نبی علیہ السلام وی نه بخي وی نه بخم زه ډېر دردولی یم وی نه بخي وی نه بخم وی خلرګي روړی اور بل کې دا صحابي په اور کې وغورځوی چې دی ایره اوس کاره شي چې د ده د بدن نه دا روح وځي دې سختو نه هغه سخته ښه ده چې نبی علیہ السلام د د سوځولو خبره وکړه دی مور وی ما بخلی دی د صحابي نه سا وخته مور دا دې ځای پورې د هغې زړه کلکو دې ځای پورې د هغې زړه سختو نه معاف کوم په سختو د ذوالقرنین کې هم نه معاف کوم خو خبره د اور راله نو مور نرمه شوه بس ما بخلی دی الله خو ډېر مهربان دی الله خو ډېر مین دی ټوله زندگی چې ګناهونو کې تیره کړې ده او د ذوالقرنین د سختو نه مخکې د سلبو د نزع نه مخکې یو ځل یې ووی الله ما معاف کا خبر یې چې یو ځل یې ووی د زړه نه یې ووی الله ما معاف کا الله د ټول عمر ټول ګناهونه ورته معاف کی حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمای الله فرمای کله بوډا سپینګیره ګناهګار ما تعالی سونی سي د قبر غاړي لراغله د ژوند د نور د پریوتو په ټیم کې چې هر در بنشه د دې سپینګيري په کور کې مزه نه د کور خلک تی تنگ شو د دکان نم پاتې دی د حجرې هم نه دی د تګ راتګم نه دی بس یو در دی چې دل کولاو دی هغه درد الله د دې ټولو ورونو درونو د بندیدو نه بعد دی هغه در ته راغی وزګار شه او دی یا الله ما معاف ک الله فرمایي زی پیجانم چې ټوله زندگی د زما خلاف کې تیرا کړ خو مال د سپینو ډکو نه حیا راشي زه د لاس تش نه واپس کوم څومره په اسانه روغه کېږي هیڅوک داسې نشته نه مور نه پلار نه دوست نه نیکه نه استاز نه رشتہ دار نه بچی دومره زر روغه هیڅوک هم نه کوي قل یا عبادی الذین اسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا قل حبيب لویا خلا او لویا خبره ډیر جوړ لري ډیر خوان کوي ډیر مزه کوي قل خبر زما خلد استاوی قل زکا خبرو کی لویا خبره دا اللہ دا اور خلو کی لویا خلا مبارکہ دا محمد الرسول اللہ دا صلی اللہ علیہ وسلم زکا سعدی بابا وی گفتئی او
गुफ्ते अल्लाह बूद, गरचे अद हुलूमी अब्दुल्लाह बूद। खबराद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खबराद अल्लाह दा अगरचे खुलाद रसूलुल्लाह दा खुपी खबराद चादा। मा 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 यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वह्युन यूहा। दा खबरा दा अल्लाह दा खुला मुबारका दा मुहम्मद रसूलुल्लाह दा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुल बई कुल वी वाया सो की औरी हुमी वाया, कसो की न औरी हुमी वाया, कसो की मनी हुमी वाया, कसो की न मनी हुमी वाया। फेल अमर दे, फेल की तजद्दुद भी करा। बार बार बवे, हजार बार बवे, बेशुमार बार बवे, हर बार बवे। कुल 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 आग चाहते मुआया चिदज्म की नवालत आसमान पूरी, दा टूला खलाओ फिजाद गुनाहुनु ने डका कड़ी दा, गुनाहुनु ने लबरेजा कड़ी दा, गुनाहुनु ने मामूरा कड़ी दा। अगीत मुआया स्तासु रब, स्तासु अल्लाह, स्तासु मालिक, स्तासु पनुम बांदी यो पैगाम राली गले दे, यौ चिटे राली गली दा, यौ फैसला राली गली दा। ए द उस दौर पे इस्तिला की यौ मैसेज राली गले दे। खबर दा अल्लाह दा अगरचे खुला दा रसूलुल्लाह दा, खुला दा अब्दुल्लाह दा, खुपी खबर दा अल्लाह दा। या इबादी या इबादी, ए जमा बंदिगानो। अरमान दे अरमान दे, मो कुरान वील औरे दल दजड़न शुरू सरमान दे। खुदा तुझे किसी तूफान से आशना कर दे कि तेरे बाहर की मौजों में इज़्तिराब नहीं, तुझे किताब से मुमकिन नहीं फराग के तू किताब ख्वाह है मगर साहिब किताब नहीं। असी लुस्तल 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 ना दजड़ना लुस्तल, असी औरेदल औरेदल ना दजड़ना औरेदल। मन हर चे ख्वान देम फरामोश कर देम, इल्ला हदीस यार की तकरार में कोनम। चासर चीमीनवी मोहब्बतवी दाग खबरी खलक दजड़ना कई दजड़ना औरी। बंदा दा अल्लाह ची मोहब्बत लरी दा अल्लाह सरा, खबर दा अल्लाह बा औरिम दजड़ना, खबर दा अल्लाह कई बम दजड़ना। कुल कुल कखपल प्रदी कीगी, दोस्तान दुश्मनान जुड़ीगी, तारीफुना सिफतुना कौन की, कंजली बदी रदीस पकी खबरी कौन की जुड़ेगी। कुल ब्याबे हम वाए, जो जलते हैं तो जलने दो। शायर खुदा वही का ना, जो जलते हैं तो जलने दो, ज़वैम जो चलते हैं तो चलने दो। ये हैं तौहीद के दुश्मन, निदा निदा वहदत की गली कूचों में लगाता जा,
दाद इशाअत तौहीद व सुन्ना कारवान लास पे कुरान रवान दे रवान दे रवान दे। जो चलते हैं तो चलने दो, सोच दीन जुदा की और मखड़ी और एराज कई और ददी ना कदरी कई नुप्रेदा बस हेरे का। जो जलते हैं तो जलने दो, जो चलते हैं तो चलने दो। क्यों भाई ये है तौहीद के दुश्मन, निदा वहदत की गली कूचों में लगाता जा। दाद अल्लाह द तौहीद चले, दाद अल्लाह द कुरान दर सुना प समाओ प गुरनो प मेरो प दश्तो प खारियो हर ज़े की बवी हर ज़े बदा चरीवी। ओए राशे राशे खबरा द अल्लाह दा नु खबरा द मुहम्मद रसूलुल्लाह दा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। राज़े जिंदगी प बंदगे की तीरा के बंदगी माना द अल्लाह द कानून पाबंदियों के। कुल नबी तो इती वाया नुद नबी वारिस मागा दे चागे मुआई। नबी लुस्तुन के द अल्लाह द पैगामातु वारिस द पैगंबर बलुस्तुन के बयान उनके द अल्लाह द पैगामात बई। कुल वाया बस वाया बस वाया। या इबादी स्तासु रब वीली दी ए जमा बंदीगानो अगरचे गुनाहगारानो। दा खिताब खताकारानो सरद, दा द सियाकारानो बदकारानो सरा नाफरमानो सरा खिताब दे। या इबादी तासु कद शैतान ताबेदार ये खुजमा बंदीगान ये। तासु द दुश्मन पलार रवान ये खुजमा बंदीगान ये। तासु द जहन्नम पलार रवान ये ब्याम जमा बंदीगान ये। या इबादी मोर वही जमाजवे न दे, प्लार वही जमाजवे न दे, माँ कड़े दे। अल्लाह न वही ची गुनाहगार दे नु जमा बंदन दे नाना। या इबादी ओए जमा गुनाहगारो बंदीगानो, जमा खताकारो बंदीगानो, जमा नाफरमानो बंदीगानो, जमा द कानून न बागियानो बंदीगानो, जमा द पैगंबर द दावत ना इनहिराफ एराज इनकार को उनको बंदीगानो, जमा द तौहीद ना जमा द हबीब द सुन्नत ना मखड़ उनको बंदीगानो, जमा द कुरान ना गफलत को उनको बंदीगानो। दाला रास्ता सूद तावान दा, दाला रास्ता सूद नुकसान दा। पदी किस्तासु तावान नुकसान और खुसरान दे। दा कम लारा बांदी चित जिंदगी तेरे दा पजान जुल्म के। अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम, अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाहि इन्नल्लाह यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ। स्ता जिंदगी
बगैर द बंदगे ना शर्मिंदगे की तीरीगी ज़मा द कानून ना प बगावत की तीरीगी प जान ज़ियाते के जान द हलाकत कंदी तो गुर्ज़े जान तबाह सरा मखामख के जान द अज़ाब मुस्तहिक गर्ज़े अल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह गोरे ओसम दर तमाख पलवर औ दर कोलाओ खड़े दे ओसम दर ला दावत दर कोमा ओसम ना उमीदी मकवा गिरस पिना दा बिया हमराशा बदन ज़ईफ दे बिया हमराशा देर गुनाह नदी बिया हमराशा डेरे ना फरमाने दी बिया हमराशा डेरे हराम कारे दी बिया हमराशा डेर जुल्म नदी बिया हमराशा ज़का चिज़मा दर्द ना उम्मीद न दिला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह तब यो कदम अली अल्लाह बल्लस कदम रा नज़दीकी की दर तमा यलीक़ु बिशानी हदीस के रहे तो खो यौज़ल राशा कर दा तजुर्बा हो के ज़दा दावत खुज़मा कबूल के कल ख्वाब गफलत और मखलूक खुदास जारी और सारी तोर सादर द गफलत प्रूती और तुप तक तोर अशपकी जान ले वाज़ राशिद अल्लाह पदर के उधरेगा दल्ला यरप उजड़ की पैदा का उड़पीगा लगू जड़ेगा और यो ज़लू अल्लाह मा मुआफ़ का कसम द अल्लाह पजात ददी जड़ा खंद टूली दुनिया द टूलो खंदागानो नजियात उख को तमियुई लगी उधरे गए हसे न रुसवा बशु उख को रात हुई मंग स्पिनियू प्रेक दचे दास्ता खबरम स्पिनश खबर स्पिनीगी खुई औज़ल खुराश ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह क्यों भाई इसलिए कि इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ अल्लाह टूल गुनाहों ना मुआफ़ कई वहशी कातिल सय्यिदुश्शुहदा अमीर हमज़ा दे नबी अलैहिस्सलाम लरा गैद अल्लाह हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा डेर लुई जुलम कड़े दे डेर ज़ियाते में कड़े दे डेर लुई जुरम में कड़े दे स्ताज़ड़ में दर्द वले दे तो खबर ही कर उहुद की द हमज़ा द बदन यौलस टुकड़े प्रति दे यौलस टोटे हमज़ा प्रोत नबी अलैहिस्सलाम रागे और दासी दो ऊख को लड़ाए दासी पर लपसी दस्तरगी मुबारक नोख के राबई अल्लाह हबीब पजड़ कतरा कतरश चिदा खपल तरा गैरती तरा रजाई रोर दे नर मरगरे पदसी हालूली दा अल्लाह हबीब ला दर्दी दले वलाड़ दे जड़े दले वलाड़ दे चिपदी की आगा द त्रोर रा रवाना द सफिया रदी अल्लाह ताला अन्हा द हमज़ा खोर द रसूलुल्लाह त्रोर द सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी अलैहिस्सलाम वर लज़वी तवी अला लाशा और अबे तमखे तो उधरेगा वर्ता हुआ या चरानश हमज़ा खुद लीदो न दे हमज़ा खुद लीदो न दे जमाद नबुवत सीना वर्ता तंग शवा तबे लासुवी ने उबेज़गा में दाज़वी अबे तो उधरी दा अबे न मराजा इज़मा रोर शहीद शवे दे संगब नराजा लरी शतसों की चिमामनी के चिदी मोर ददी ज़वी कदम अगस्तौ ज़वी दलारी नम लरी का नागज़ी वर्ता चगा कड़ा ए रसूलुल्लाह वीली दी ची मराजा नागे कदम वापस के खाओ अल्लाह हबीब वीली दी उस बसंगज़म कदम वापस का अवागा ज़ैने चगा कड़ा
اے د الله محبوب پیغمبر مال اجازت را کچ زرا شم خپل رور حمزه وینم خپل رور حمزه وینم اتروري کور تلاړه شه حمزه د لیدو نه دی زین شم لیدلې نشم برداشت کولی تبه لا سو ویني ز اې د الله نبی تاسو سره دا یار دا چې زب پیوس چغي وام ویر بکوم ساندې بویم مخبټ کوم ګریبان بشلوم وختبر شکوم زما وعده دا زب صبر کوم زما رور کوم ما وعده دا نبی علیہ السلام وی صبر بکې وی او صبر بکوم را شوی وینا سلې ویني وی سبا د قیامت په ورځ د الله په در کې اس کا غړې راشم چې الله غزما ورو کې خور ور حمزه خورم ازما ورو ستا په پیغمبر ستا په دین چې ننګ کړو غیرت کړو چا وجلې دي وحشی رضی الله تعالی عنه نبی علیہ السلام لراغه د الله حبیب ډیر ګناګارم خو بخنی سو امید شتا نبی علیہ السلام الاسلام يهدم ما كان قبله تکلمه لا اله الا الله الله بتا تستا ټول گناهونه معاف کی وحشی رضی اللہ تعالی عنہ کلمه ویلا خلق مبارکی ورکولا صحابو یو هو کم زینا کم زی تورسی سا خوش قسمت ہے روانوی جہنم پلا ولاړوی د جہنم د کندی پغاړه ورسیدی د جنت اعلی مرتبو ته ستا قسمت رشک دے پیا چې تا حمزه وجلې دے تا رسول الله درد ولې دے تا د الله حبیب جړه ولې دے بیام جنتی بیا به حمزه جړ وحشی رضی الله تعالی عنہ بجړل یا الله د کفر په حال میں ستا نبی جړو لے دے ما معاف کا اس میں ایمان راوړو ستا حبیب مال دلاسه راکړه ستا د طرف نه د بخنی تما راکړه یا الله او زما د لاسه د حبیب زړه یخ کا دسی کار را نواله چې ستا د حبیب زړه یخ شي ټقور شي خبر یې جنگ یمامه کې وحشی رضی اللہ تعالی عنہ را لگی دلے دے د محمد رسول اللہ د ختم نبوت ڈاکو مسلمت الکذاب وجلے دے لا دعا قبول اکڑو علماوی التے پیغمبر جڑولے دے دردولے دے دلتا اللہ د پلاس پیغمبر خوشحالہ کڑے دے دلہ د حبیب من د الله د پیغمبر دشمن په ختم نبوت حمله کوونکې دای جهنم ته رسول ننوم داسې حالات روان دي په سیمه د پښتنو داسې الفاظ نشته چې وی وایم الفاظ نشته دا څه خلق پیدا شو روزانه یو نه یو قصه روزانه یو نه یو قصه یو ذلیل خان علی اسخا چنجه برا پاسی اور د الله د محبوب پیغمبر په شان کې به گستاخی کوي ماشاءالله تعجب دے ڈینمارک کی گستاخی تاسو راوتی وای ناروی والو گستاخی کړي و تاسو فرانس کی گستاخی کېدل تاسو پاسېدلې وای نن چې ستا په کلی کې ستا په قام کې پښتون کور کې د پښتون په کور کې ګستاخ پیدا شي کسو کې مړ کی وای د قانون په لاس کې واغست د قانون په لاس کې واغست نا وینا
या तो खुद मर जाएंगे, या तो खुद मर जाएंगे या मारेंगे नारी को, या तो खुद मर जाएंगे या मारेंगे नारी को। सुना है गालियां देता है महबूबे बारी को। नशी की दी भाई नशी की दी चिपदी जुमका द मुहम्मद रसूलुल्लाह पर नामूस हमला को उनके ज्वंदेवी द मुहम्मद रसूलुल्लाह वफादार उम्मती हम ज्वंदेवी वाखले अमानतन अमानतन दा जुमला द शाह ताउल्ला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जान सरके दे सबाद अल्लाह पा अदालत की बटूल रागुंडी गु शाह से बे मेरे अल्लाह ए मेरे अल्लाह, या तो भौंकने वाली जुबान न रहे या तो सुनने वाले कान न रहे। ए अल्लाह ला दागपी दुन की वाखला या मंद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह गुलामान वाखला यो खूब की का नदा से हो नशी के या तो मर जाएंगे या मारेंगे नारी को। क्यों भाई सुना है गालियां बकता है महबूबे बारी को। चाचिद मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नामूस हमला कड़ा दा उम्मत द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नशी बर्दाश्त को ले या मुंग टूल पर शरीकम रखे दाद यौ तन्नाद दो तनु नाद मुलियानु नाद तालिबानु नाद टूलू मुसलमानानु पैगंबर दे और हर मुसलमान हर वफादार द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह उम्मती द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नामूस बांधे जान आओ जहान कुर्बान औलूल तैयार दे। मौतवी पानसीवी कैदो बनवी मंद इमामुल अंबिया महबूबे खुदा महबूबे किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नामूस कंप्रोमाइज तैयार नहीं। दलता हौसली नश्ता दलता सबर नश्ता दलता गुजारी वाला टके नश्ता जका चिजमाद पैगंबर पमादा हक दे मात कंजलो का बियारा लद हौसली तरगीब राका जमा प्लारो निकत कंजलो का बियारा लद सबर तलकीन राका मूरो खूर रालो कंजा बियारा तद सबर टके वाखला लेकिन द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नामूस द इमामुल अंबिया हुर्मत द इमामुल अंबिया इज्जत पदी की मंग कंप्रोमाइज तैयार नहीं। दलता बस सबर को दलता जमा द जात मसला दे जमा प्लार जमा मूर जमा निया जमा निक जमा टोल काम कबीला द मुहम्मद प पेजार कुर्बान शाह वतन द अमन द पारा काम द भलाए द पारा जमा इसी इज्जत नश्ता सबर बकुम राशा जमा बीजतियों का राशमा तस्पकी आया बिया जमा हो सलो गोरा बिया जमा सबर गोरा बिया जमा हिलम गोरा बिया जमा अखलाक गोरा तब मालूम शी च सबर सतो तब खबर शे। लेकिन प मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर नामूस आंच नशु बर्दाश्त को। जो माल मांगो तो माल देंगे, जो जान मांगो तो जान देंगे, मगर ये हमसे हो न सकेगा मुहम्मद का जाहो जलाल देंगे। दा तमाम कवय दाद गुजारी उम्मीद मकवय दा सीने शिके दे चिस्सो ग्वाड़ी दरबे ए दा सर ग्वाड़ी कना दी वतन द पारा दी वतन द अमन द पारा तैयारी। लेकिन
दाद मुसलमानानो मल्क इस्लामी मल्क पदी की ज़मन द कायद रहबर रीडर रहनुमा मुर्शिद ज़मन द पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ताखी बा न बर्दाश्त की दा सीधा का ना दा सीधा दा खबर ज़ियाती दा जज्बाती दा ज़ुबानी जमा खर्ची दा नाराबाजी दा लफाजी दा ना भाई ना, ये हकीकत है, ये हकीकत है, ये हकीकत है। ये सर कट कर सुए पाए मोहम्मद चला जाए, ये सर कट कर सुए पाए मोहम्मद चला जाए, अगर इसी को मौत कहते हैं तो ऐसी मौत आ जाए। जमंदा सरुना तन न जुदाशी और द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह प कदमेनु मुबारकेनु प पेजारो प नालेनु कुर्बान शी, अगर इसी को मौत कहते हैं तो ऐसी मौत आ जाए। बियाद अल्लाह न खुमंग दगा मरगवाड़ू चिया अल्लाह मरखुबा हर चाल राजी दा जुअन खुबा दा हर चा खत्मीगी, खुद मुहम्मद सरा द वफा जिंदगी द वफादारे मोतरा का द गद्दारे जुअन्ना द वफादारे मर्ग मुख्वाख दे। ए अल्लाह द गद्दारे द जिंदगैना द बे वफाए द जिंदगैना एहसान फरामोशे द नमक हरामे द जिंदगैनम बचका द वफादारे एहसान शनासे मर्गरा लरा का अल्लाह दा मौत मुख्वाख दे खुद बे वफाए जुअन मुन दे ख्वाख। जब तक न कट मर जाऊं मैं ख्वाजे बतहा की हुर्मत पे, खुदा शाहिद है कामिल मेरा ईमान हो नहीं सकता। इकबाल अजीबा खबर अकड़ दाद ईमान करवाले दे, दाद ईमान सुचवाले दे, द चा ईमान चिकरवी सुचवी कामिलवी पूरवी दे बप मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जान हम कुर्बानी जहानम कुर्बानी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुल आगा वहशी कातिल द हमजा रदी अल्लाह ताला अन्हु दे, लेकिन कला चीमान रौड़ो मुआफी उशवा बखना उशवा जन्नती या इबादी या इबादी या इबादी कदासी जुल्म मुकड़ी वी लकच वहशी रदी अल्लाह ताला अन्हु कड़ी वी दासी जियाते मुकड़ी वी लक हजरती वहशी चिकड़े बियाहुम या इबादी ओ जमा बंदिगानो ए जमा खपलू बंदिगानो ए पमा ग्रानो बंदिगानो ज़खु पता सुमयनी मा ज़खुस्ता सुद तू भी पे इंतज़ारी मा हाँ जी ज़खुस्ता सुद रुजू पे इंतज़ारी मा। हदीस के रावी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई, यौज़ल दासी द दर्स प दौरान की द तकरीर प दौरान की द सहाबे किरामो हल्का लगी दली द मुहम्मदुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्फरतिम बिअरा लारकी यौ बदहाला लीवने बबरसरी जनाना दला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम ने इस्तिफसार कई तासु पी जने चिदा जनाना सहाबे किरामो फरमाइल अल्लाह हबीब
دا د مدینی منوری یو مور دا چې د دې زوی د دین رخ شوی دی او د زوی د جدای غم لیونه کړي دا بدحاله کړي دا ټول ورځ ټول داسی منډي وي کله په یو لارا کله په بل لارا او یو نه تپوس کی زما بچے زما زوی زما د زړه ټوکړه دلته خو نو راغلی دلته خو نو راغلی تالی دلې دې چالی دلې دې ټول رز د دې عاجزي د قحال دې دا دماغي توازن خراب شو نه په ځان دا نه په جهان دا نه په آرام دا نه په خوراک او اسکاک دا د قصي زوی پسې منډي وي محمد رسول الله د تعلیماتو نه قربان شم فورا سبق خی مسئلہ واضح کی اور صحابه کرامو نه تپوس کی اے زما مرګرو کد دی لیونه مور زوی اوس را پیدا شي او ملاو شي مخامخ شي نو دا لیونه شوی دا د زوی په جدای کزوی را ته مخامخ شي نو دا به څومره خوشحالی صحابه کرامو فرمایل د مور خوشحالی مور پی پویږي من سپویږو ځکه د مور د مینی نه مور خبر دا د مور نه مور خبرېږي خود ډیر زیات و خوشاله شي رسول الله فرمایي الله د خپل بندا پتوبا د دیلی ونه مونږي ته نه پوي تړې په ګناهونو درد الله لراغه اللہ ما معاف کا یا اللہ ما اوبخا اللہ دلی ونے مور نزیات خوشحالی یا عبادی بندگانو کارانو خطا کارانو بدکارانو سیاہ کارانو الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا من امید کی گئے اللہ در رحمتنا اللہ ټول گناہنا ټول پټول معاف کون کے دیکھو یوزل خراشا دشمن دی پتاوان خوشحال دی پگٹ خوشحالی گی پتاوان خپکی گی اللہ مہربان دے ستاپ نقصان تاوان خپکیگی ستاپ عذاب خپکیگی ستاپ شکی تال دعوت د خیر در کئی د نیغ لار در کئی اللہ زمون خیر پسکی دے لا قعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين خیر دا چې دشمن په من نه پیرزو کیږي الله غ خیر صدن الله فرمای هذا صراط ربك مستقيما وداد هذا صراط ربك مستقيما
दास्ता द रब ने ददी लारी मंजिल स्ता खैर दे जन्नत दे फायदा दा कामयाबी दा सआदत दे वहादा सिरातु रब्बिका मुस्तकीमन क़द फस्सलनल आयाति लिक़ौमिन यज़क्करून। बेशक भई बेशक मंगवाजी कड़ी दी खपल आयतुना आगा कौम ला ची पंदो नसीहत अखली कनारी न। क्या बड़ी बात है, क्या बड़ी यो जमाना दा अल्लाह की दा अल्लाह पर किताब पाबंदी वा दासी वा कूर दा अल्लाह की दा अल्लाह पर किताब पाबंदी वा देता हाथ कड़े द गिलाफ पर सूरत किया चोली गोटी वर्तवाली नबे कुलावे पढ़ सुलूम पकार दी नबे इज्दा कवे दादा मुलियानो किताब दे मुलाम ने इज्दा का यो वखदा से दे चे जमंग स्तासु कूरुनो के कुरान कोलावश अल्लाह कोर अल्हम्दुलिल्लाह मातुविल शलेद आदत पर दर्जनुन उदासी कूरुन दी चे मुस्तकिल द लाउड स्पीकर पर जरिया दर्स कुरान की माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद। क्या बड़ी बात दा ज़पेदले दर्देदले आर दर न बेनवा शड़ले शवे कुरान चाची सीनो सरो लगो सलाम वर्ता पकार दे दा अकीदत सलाम वर्ता पकार दे दी कुरान लखु इज़्ज़े चावर न नहीं समलो वाला ना अदालतुनो वाला न हुजरो वाला ए न मदरसो वाला चाहे दी दरवेशान है दी आजिजान तासु ची वर्तार सवाए पंचपीरियान वाए देवबंदियान वाए वहाबियान वाए लसपीरियान वाए ची अरस वाए स्ता उस्ताद रब मुआमिला दा खुची दा हर दरना बेनवा वापस शो कुरान ददी मखी तोदरी ददी मरहबा जमा जानम स्तान जहानम स्ता जमा जुअंदुम स्ता पसंग की मरगुम ता सरा पखवा की नारीना जनाना आवाम खवास मुलियान तालिबान टोल स्ता जमा जुमातुम स्ता मदरसम स्ता कोरम स्ता देरम स्ता दुकानम स्ता दे खल्को तो सलाम पकार दे अल्लाह दी कबूलियत वर्की देता द मीने द अकीदत द मुहब्बत और द मवद्दत सलाम पकार वली सलाम ज़का पकार दे चिलहुम दारुस्सलाम वहाज़ा सिरातु रब्बिका मुस्तकीमन क़द फ़स्सलनल आयाति लिक़ौमिन यज़्ज़क्करून लहुम दारुस्सलामि इंद रब्बिहिम। सूरह यासीन की हुई सलामुन क़ौलन मिर रब्बिर रहीम पदे दारुस्सलाम के सलाम ज़ात बादी तसलाम कई लहुम दारुस्सलामि इंद रब्बिहिम वली वल्लाहु यदउ इला दारिस्सलाम क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन। सूरह माइदा की फरमाई यहदी बिहिल्लाहु मनित्तबा रिज़वानहु सुबुलस्सलाम यहदी बिहिल्लाहु लार खैक लकई अल्लाह ददी बजरिया मन
आगा चालरा इत्तबा रिज़वानहू सूक चीद अल्लाह द रज़ा ताबेदार श, अल्लाह द रज़ा तलबगार श। कम पला कम तरफ तवर तलार खई सुबुल सलाम। ए उसो सातुन दी वली अखवा गोर है देखवा वली न गोर ज़बू मुआखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इजाज़त दे अलतेवी लहुम दारुस्सलाम इंद रब्बिहिम सूरह यूनुस की वल्लाहु यदउ इला दारिस्सलाम। सूरह यासीन की वी सलामुन क़ौलन मिर रब्बिर रहीम। सूरह माइदा की यहदी बिहिल्लाहु मनित्तबा रिज़वानहु यहदी बिहिल्लाहु मनित्तबा रिज़वानहु सुबुल सलाम। दक़ी क़ुरआन दे ची अल्लाह दी तरफ त दावत दर कई यदउ इला दारिस्सलाम। दी कुरान सरद चा निस्बती वफा पैदा शुन लहुम दारुस्सलाम। दी कुरान वालो तप जन्नत की बल्ला वही सलामुन क़ौलन मिर रब्बिर रहीम। ज़कच यहदी बिहिल्लाहु मनित्तबा रिज़वानहु सुबुल सलाम व युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर बिइज़्निही व यहदीहिम इला सिरातिम मुस्तक़ीम। अल्लाह सलामत का ज़ैद सलामत याद अल्लाह दर की सलामुन नसीब शाह। खुदा द दोस्त कार दे दा द चा कार दे अवल टके एर नके मदक यो टके ता तवाज़े दोस्त सलामतिया वाड़ी दुश्मन बर्बादी वाड़ी। दोस्त आबादी वाड़ी दुश्मन बर्बादी वाड़ी। सलामतिया आबादी दा कर दोस्ता आबाद लीदल वाड़ी दुश्मन ता बर्बाद लीदल वाड़ी बर्बादवल वाड़ी। राजे च दोस्त दुश्मन पीजन वही चा पसीलाड़ शो द चाउ मन यो दुश्मन दे चिता द अल्लाह द लारी ना द अल्लाह द किताब ना द पैगंबर पाक द सुन्नत ना अड़ी मना कई दे यो दोस्त दे न वोट वाड़ू न नोट वाड़ू और दल तो खुद डाडा वेले शम न चंदा वाड़ू न तनखा वाड़ू वेले शम कर न वाड़ू भाई तनखाम न वाड़ू न वोट वाड़ू न नोट वाड़ू न चंदा वाड़ू न तनखा वाड़ू न जिंदाबाद जिंदाबाद नारी वाड़ू न माशाअल्लाह सुभान अल्लाह जज़ाकल्लाह वाह वाह वाड़ू वही गए पदी इसमरा कवय राशे खपली जूले द कुरान द मलगलरु न डकी खपलु कूरुन तयाव से पदी की मो सलामत यादा पदी की मो कामयाबी दा पदी की मो गटा दा पदी की मो इज्जत दे पदी की हिदायत दे पदी की जन्नत दे पदी की दा अल्लाह रजा दा सआदत दे दक़ी फलाह दा। लहुम दारुस्सलाम इंद रब्बिहिम। दी दौर द फितनों की ईमान सलामत पाती कूलो द पारा सलामत याद तरला सकूलो द पारा द फितनों पदी दौर की कुरान लास की रावाख ले रुनो कुरान लास की रावाख यौदयरी खबर आखिरी दर तकोमा द ज़लप वगु वावरा द ज्वंदिस भरोसा नश्ता नन ज्वंदे सबा द मर्ग आवाज देर दयरी खबर दर तकोमा एद जुमात न ब पिंज़ो वक्त चगी वाली की दली हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह स्ताप गगु ब न लगी दा तावी नदर जमजमा कार दे जबजान लमूजु कम पकूर की प बेटक की ज नदर जम कजाबे कम बियाबे कम उबे कम नबे कम स्ता खवा कर स्ताप गगु खबर न लगी दा
چغی بوالی کی دلی راشه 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 کور د الله لراشه درد الله لراشه عبادت د الله لراشه سعادت او فلاح او کامیابی لراشه تنراتلی الله درته د خپل کور ور بند املیدا اے دا ورځ من باندې الله ولیدلی بیت الله ور بندو دومره خفه شه دومره ناراضه شه چې د خپل کور ورې بند کړ مه راځئ زه خپل کار کوم مه راځئ ای بیا سوالونه مینتونه جړاګانې بیا ورکولاو شو الحمدلله خو قیسه هماغسې ده ښه څه بدلون نه دی راغلی سبدلون نه دی راغلی سود خور سود پرې نه خاو زنانو پرده شورو نه کړه چا د کور نه ټي وي ونه ویسته چا دوکه او ملاوټ پرې نه خاودو چا لور خور له حق ور نه کړ الله مهربان دی کریم دی بیا هم درته ورکولاو که زمون غوندې ګناهګار هم نن د الله په کور کې ناست دي الله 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 ستا د رحم خو اندازې نشته موږ د دې قابل موږ د دې لایق زموږ غوندې خلک هم الله خپل کور ته راوسته در او وری درته بند وښاو تنبیه درکو داسیم کولی شم داسیم کولی شم علما ناستی بدل ناخواستا دا تل حقیقت ستاسو وړاندې بیانو زړه مې نه غواړي خوف دی را باندې یریږم الله دې دا ورځ موږ ته نه ښیي الله دې دا ورځ موږ ته نه ښیي اے نن مینت کوو نن پیر مولانا صاحب بل مولانا صاحب بل مولانا صاحب تا ته مینت کوي او نارینو قرآن لراشه او زنانو قرآن تکینه او زوانانو قرآن تکینه او بوډاګانو قرآن تکینه منی او منا کنی منی نی منی الله دې یو ورځ براشه قرآن مبارک دا سیوے کولاو کی دا پانی بدرتا اچھا پوچھا میلاو شی تک کی سپینی سپا سترا پدی بد قرآن آیتنا حروف کلمات بنی بیا بجاڑی قرآن سشو اللہ پور تک قرآن سشو آیتنا دا قرآن سشو دا علماء ناس دی احادیث دی صحیح احادیث دی پدی بارک اللہ بد فتنوں پا دور کی پا قرب قیامت کی دا قرآن آیتنا دا قرآن دا صفون با صفا کی پانی با بیاڑا وی راڑا وی بیا با جاڑے بیا با ارمان کوئے خو آغا جڑا با دا نفاق شمار لیکی گی نن خوشتا کانا قرآن کلاو کا آیت پا نظر رازی قرآن کلاو کا خودون کی بیانون کی درس کون کی شتا قرآن کلاو کا موقع شتا محلت شتا ولی نرازی چی اللہ دین کی سوا آغا وقت منگوری پختانو پختو در روایاتو مطابق ملما پا کوربلوی حق لري او د ملما ملمستیا بغیر د غوختی نکیږي زمونږ د پښتو په معاشره کې ملمستیا غواړي نه خو نن در نه غواړم لاس په قرآن په کور د الله کې در نه غواړم اوې د دې علاقې محلي نارینه او زنانو په تاسو ټولو زما حق د ملمستیا دی غواړم درنه راځئ د قرآن درس ته کښېنئ زمون خود دقا کار دے دا مینت دا سوال دا زاری بس من خود دیل ځوان ور کړي
राशे कुरान तकीने दर्स कुरान तकीने आगे कूरुनु की रा जमा किए कम कूरुनु की लाउड स्पीकर पर जरिए कुरान बयानीगी कुरान खुदली कीगी एदल्लाह बंदीगानो सबाद अरमान पजे नन कदम रा वाखले नन कदम रा पोर तक दी की मु खैर दे दी को मु सलामत याद दोस्त दुश्मनु पे जाना गटा तावानु पे जाना खौ बदु पे जाना दा तफरीक बराजी प फुरकान सरा और फुरकान दे दा अल्लाह कुरान दा अल्लाह कुरान फुरकान दे पदी बांधी बतखबत पी जानी तियरी रणागानी पी जानी हक बातिल पी जानी रिश्तिया दरोग ब पी जानी राजे कीने कुरान तक दर्स द कुरान इल्तिज़ामों के अल्लाह मुसारा जमा द ईमानुन हिफाजतों का जमंग द टूलु द नस्लुन द ईमानुन हिफाजत दी अल्लाह की हिफाजत द पारा द कुरान दे अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। दुआ